अब मेरे ख्याल में एक और ग्रेसफुल डॉग शिकार पे लगे हुए हैं, कमेंट करते हैं, नंबर बताएं हम। अच्छा चेक के साथ शेयर करते हैं, आप लोग के साथ शेयर करेंगे कि डिमांड। अस्सलाम वालेकुम वीवर, उम्मीद है सब खैर से होंगे। वेलकम टू अनदर वीडियो और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ स्पॉट में। जैसा कि आपको पता है हर संडे को मंडी लगती है बहुत बड़े कोहाट में, तो स्पेशल आप लोग के लिए वीडियो बनाने के लिए आती है। आज जिस मुश्किल से मैंने वीडियो बनाई है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है हमें प्यार दें, हमें कमेंट करें, दोस्तों के साथ हमारा जो चैनल है वो शेयर कर दे, साथ में सब्सक्राइब भी कर दे, बेल आइकन भी ऑन कर दे। आज बहुत खूबसूरत डॉग कवर किए, डॉग अर्जेंटिनो, गुलटेर, हर किस्म के डॉग कवर किए। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले बुली गुलटेर क्रॉस से। लेट्स स्टार्ट। अच्छा चेक करें, एक और दो जोड़ा है, जोड़ा था ना, दोनों नर है। अच्छा सॉरी, दोनों नर है। इसकी मजीद डिटेल ओनर से पूछेंगे, रेट भी बताएंगे, नंबर भी आप लोग साथ शेयर करेंगे। कोशिश करें कि वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आप लोग को पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। अक्सर लोग कमेंट करते हैं नंबर बताएं, हम भाई जी हम नंबर दे देते हैं। इसकी डिमांड भी आप लोग बताते हैं। इसकी डिमांड क्या कर रहे हैं? एक नर की क्या डिमांड है? दोनों नर है 70,000। एक की नर क्या? अच्छा, एक की 35,000 है, दो की अगर दो लेना चाहते हो तो दो की 70 है, बाकी इसमें गुजारा हो सकता है। चेक करें जी, खूबसूरत किस्म के हैं, ग्रेसफुल है, बड़े हाइट वाले होंगे आप लोग। अच्छा नंबर आप लोग साथ शेयर कर, नंबर आप, ये कितने महीनों के हैं वैसे? ये 50 दिन का। 50 दिन के दोनों? 50 दिन के। ये भी 50 के, ये भी 50 के दिन का। अच्छा दोनों भाई है। नंबर क्या है जरा, नंबर हमारी व्यूवर्स को बताएं। 0345 013 52 61। ये नंबर है, जिसको चाहिए नंबर पे रब्ता करें। अच्छा चेक करें, एक और ग्रेसफुल डॉग लेकर आए आप लोगों के पास, मंडी में है। बहुत बड़ी मंडी लगती है पूरे पाकिस्तान में, सबसे बड़ी मंडी कोहाट की मंडी है। इसकी मजीद डिटेल ओनर से पूछेंगे, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। इसका नंबर भी ओनर के पास जो डिटेल होगी वो शेयर करेंगे। बाकी जो शौकीन हजरात होते हैं उनको सारी डिटेल का पता होता है। ये इसकी डिमांड क्या कर, सॉरी ये कौन सी नस्ल का है? कड़े कानों में, पिंक नोज में। अच्छा बिलियांग। ये कितने महीनों का है भाई? ये भी 3 महीने के। अच्छा 3 महीनों का है, ग्रेसफुल कुत्ता है। बहुत कम मिलते हैं। अच्छा, ये ओनर की कहने का मतलब ये कि ये बहुत कम मिलते हैं, मतलब कोहाट मंडी में अक्सर इस तरह के डॉग बहुत कम आते हैं। इसकी डिमांड क्या कर रहे हो? इसका डिमांड तो हम 90,000 कर रहे हैं। अच्छा 90,000 डिमांड है, बाकी इसमें कितना गुजारा हो सकता है वैसे? 85,000 तक दे देगा। कार गुआम पे होगा, अगर जो भाई खुद आना चाहते तो फिर और मजीद गुजारा। अच्छा, अगर खुद आना चाहते हो तो और मजीद गुजारा भी हो सकता है। नंबर नोट कर लो, जिसको चाहिए रब्ता कर सकते हैं। 0334 82 63 766। बहुत नया किस्म का जानवर है। और हमारे टिकटॉक आईडी को भी फॉलो कर दे ताकि आप लोग को इस तरह की डॉग मिल सके। अच्छा संडे का दिन है, बहुत बड़ी मंडी लगती है, अक्सर हम जो ना रिपीट करते हैं इस चीज़ को। ये पॉइंटर है, जोड़ा था ना, नरो खजरी कदवड़ी खजरी। अच्छा जोड़ा है, आप लोगों को इसकी डिमांड बताएंगे। खूबसूरत के शिकार पे लगे हुए हैं, शिकार करते हैं गारंटी के साथ, गारंटी के साथ शिकार करते हैं। अच्छा गारंटी के साथ शिकार करते हैं। मजीद डिटेल और भी ओनर से पूछेंगे। ये कितने महीनों का है? ये तकरीबन 8-9। और बच्चे दिए उसने? बच्ची नहीं है। अच्छा बची नहीं दी, आप बची नहीं दी खड़ी। अच्छा मतलब उस ब्लार बदा का ना। अच्छा ठीक है। ये अभी मतलब ये कह रहा है कि अभी तकरीबन इसमें 2-3 महीनों के बाद बच्चे दे देंगे। बाकी फर्स्ट टाइम है इसकी, एग्रेसिव है, बिल्कुल शिकार पे लगे हुए। डिमांड सो रखा है? अच्छा 60,000 इसकी डिमांड है, बाकी इसमें गुजारा हो सकता है। मालिक से उसका नंबर पूछेंगे, आप चेक भी कर सकते हैं इसको। नंबर दो है, दो लोग है 0334 87 18 018। ये नंबर है, जिसको चाहिए बाइक के साथ रब्ता कर। अच्छा चेक करें भाई, ये एक और है, ये अल्सेशन है, अब मेरे ख्याल में बगियारी नस्ल का है। चेक करें, एग्रेसिव टाइप डॉग है। मज़ीद डिटेल ओनर से पूछेंगे, इसकी वैक्सीन वगैरह, इसकी रेट और सारी डिटेल। कोशिश करें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते ताकि आप लोग को इस तरह की खूबसूरत डॉग टाइम पे मिल सके। अच्छा ये कितनी उम्र क्या है इसकी? 8 महीनों का है। चेक करें लेंथ और हाइट, आप खुद चेक करें जी, बिल्कुल रखवाली के लिए परफेक्ट है। आप इसको रखवाली के लिए भी रख सकते हो। हमारे जो डिमांड है वो भी बताएंगे आप लोग को। इसकी डिमांड क्या कर रहे हो? 40,000 डिमांड है, बाकी इसमें गुजारा तो हो सकता है ना? अच्छा वो कार्गो तो कर सकते हो ना? अच्छा नंबर नोट कर लो, जिसको चाहिए रब्ता करें। 0335 594 72 59। ये नंबर है, जिसको चाहिए इस नंबर पे इनके साथ रब्ता कर सकते हैं।
اچھا چیک کریں ایک اور ڈاگ ہے کوارٹ منڈی میں آیا ہے فار سیل ہے جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں پنک نوز میں ہے مزید ڈیٹیل اونر سے پوچھیں گے کیونکہ کچھ انفارمیشن غلط ہوتی ہے ہماری طرف سے تو اونر ٹھیک طرح سے بتائے گا آپ کو اچھا اس کی یہ کون سی نسل کا ہے دکم نسل والا گولڈانگ نا اچھا پنک نوز میں یہ غگونا کوئی وچات نہیں دی گا نا اچھا چیک کریں جی آپ لوگوں کو مزید ڈیٹیل بھی بتائیں گے یہ کتنے مہینوں کا ہے 11 مہینوں کا ہے اچھا 11 مہینوں کا ہے جس کو چاہیے رابطہ کر سکتے آپ لوگ کے ساتھ نمبر بھی شیئر کرتے خوبصورت ڈاگ ہے نمبر ڈیمانڈ کیا کر رہے ہو کا قربان علی اچھا 65,000 اس کی ڈیمانڈ ہے باقی چیک کریں جی جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں نمبر بتاؤ ذرا 0331 51 72 451 یہ نمبر اس نمبر پہ ان کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اونر سے کیونکہ ہمیں اتنا آئیڈیا نہیں ہوتا ہے اکثر جو ہے نا لوگ کمنٹ کرتے ہیں کہ آپ اونر سے پوچھیں پوری ڈیٹیل یہ کون سی نسل کا ہے بھائی جرمن میں کون سا ہے ڈبل کوٹ سنگل ڈبل کوٹ میں کنفرم ڈبل کوٹ میں یہ اس کا شرٹ جو ہے یہ اس کے بال گرے ہوئے ابھی اچھا بال ابھی سٹارٹ ہو گیا اس کے اچھا 7 مہینوں کا پٹا ہے جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں خوبصورت قسم کا گریسفل ہے یہ نر ہے یا مادہ ہے اچھا فیمیل ہے اچھا نر ہے جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں باقی ڈیٹیل آپ لوگ کے ساتھ نمبر اور ڈیمانڈ آپ لوگ کو بتائیں گے رابطہ کرے جس کو چاہیے ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں کوارٹ منڈی میں ہے چیک کرے جی گریسفل ہے چیز میں کوئی مسئلہ نہیں ہے باقی آپ لوگ خود بھی اندازہ لگا سکتے ہیں ڈیمانڈ کیا کر رہے ہیں اس کی 1 لاکھ روپے ڈیمانڈ ہے باقی اس میں گزارا تو ہو سکتا ہے نا کارگو کر سکتے ہو اگر کوئی مانگے کارگو اچھا کارگو کا مسئلہ نہیں کارگو ہو سکتا ہے نمبر بتاؤ ذرا 0300 ہاں 8085 981 یہ نمبر ہے جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کریں اچھا چیک کریں بھائی لوگوں جس چیز کا انتظار تھا وہ آ گیا فائنلی ڈوگو ارجنٹینو کو ہارٹ میں بلکہ کیپی میں بہت مشکل ملتے ہیں جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں ڈوگو ارجنٹینو اسپیشل چیز ہے کوہارٹ میں آئی ہوئی ہے جس کو چاہیے بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اس کی عمر کیا ہے عمر سے تھوڑا اچھا اور بھی مزید ڈیٹیل اونر سے پوچھیں گے 2 سال کا ہے بھائی کا کہنا ہے باقی جو شوقین حضرات ہوتے ہیں آپ لوگ کو زوم کر کے بھی دکھاتے ہیں چیک کری جی اس کا ماؤتھ اس کے جو پاؤں ہے اس کی ہائٹ ہے اس کی لینتھ لائن ساری ڈیٹیل آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس کی عمر کیا 2.5 سال بتایا کہ 2 سال اور ہائٹ کیا ہے اس کی اور اس کے کان تو کاٹی نہیں ہے نا یہ تو بالکل پیور ہے نا اچھا ٹھیک ہے صحیح ہے نمبر بتاؤ ذرا سوری ڈیمانڈ کیا کر رہے ہو ڈیمانڈ اس کا 2,20,000 2,20,000 اس کا ڈیمانڈ ہے باقی جو ہے نا آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ڈیمانڈ آپ لوگوں کو بتا دیا کتنا 1,20,000 کے 2,20,000 اچھا 2,20,000 نمبر بتاؤ ذرا 0334 82 63 766 یہ نمبر ہے کارگو کا مسئلہ نہیں کارگو پوری چیک کریں جی ایک اور ڈاگ ہے کوارٹ منڈی میں آیا ہے فار سیل ہے مزید ڈیٹیل اونر سے پوچھیں گے یہ کون سی نسل کا ہے کمیو نسل دا گلٹیری کی کمیو لپا دا کا بلی دا اچھا بلی گلٹیر ہے باقی آپ لوگ کو چیک کریں جی آپ لوگ خود بھی اندازہ لگا سکتے ہیں جو شوقین حضرات ہیں ان کو پتہ چل جاتا ہے ہائٹ سمرا تھا وشت والے 29 انچ پہ 28 ہاں اور پیسے سو رہی اچھا 1 لاکھ اس کی ڈیمانڈ ہے باقی آپ لوگ جو ہے نا اس میں گزارا اور کارگو کا ویش یا استویشی اچھا کارگو ہو سکتا ہے باقی چیز آپ لوگ چیک کریں چیز میں کوئی مسئلہ نہیں ہے بڑے ہائٹ والا ہے بڑے پنجے والا ہے نمبر ہو خیر 0300 ہاں 30 40 539 یہ نمبر ہے اس نمبر پہ ان کے ساتھ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں اچھا چیک کرے ایک اور ڈاگ ہے مزید ڈیٹیل اونر سے پوچھیں گے کیونکہ انفارمیشن اکثر ہم سے غلط شیئر ہو جاتی ہے باقی اس کی ڈیمانڈ اور آپ لوگ کو پوری ڈیٹیل آپ لوگ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ ڈیمانڈ کیا ہے اس کی خوبصورت قسم کا جانور ہے بڑی ہائٹ والا یہ اس کی ہائٹ کیا ہے شرافت بھائی 28 انچ اچھا 28 انچ اس کی ہائٹ ہوگی باقی خود بھی اندازہ لگا سکتے ہیں ڈیمانڈ اس کی کیا کر رہے ہو کیا 95,000 اچھا 95,000 اس کی ڈیمانڈ ہے باقی اس میں گزارا تو ہو سکتا ہے نا اچھا گزارا اس میں ہو سکتا ہے
नोट कर लो, जिसको चाहिए भाई के साथ 95,000 इसकी डिमांड है। नंबर बताओ ज़रा। 0342 9274 855 ये नंबर है। इस नंबर पर इनके साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। कार्गो मसला नहीं, कार्गो पूरे पाकिस्तान हो सकता है।